बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। मैं अब्दुल हमीद से बेपनाह मोहब्बत करती थी। वो भी मुझे दीवानों की तरह चाहता था। जल्द ही उसने मुझे शादी की पेशकश कर दी। मैंने उससे कहा कि शादी करूंगी तो माँ बाप की मर्ज़ी से। अगर तुम रिश्ता लेकर आना चाहते हो तो मैं तैयार हूँ। लेकिन वो कहने लगा कि तुम्हारे माँ बाप मेरा रिश्ता कबूल नहीं करेंगे, इसलिए हमें घर से भागना पड़ेगा। पहले तो मैं उसकी बात पर राज़ी नहीं हुई, लेकिन 10-15 दिन बातचीत करने के बाद वो मुझे इस मौजू पर फिर ले आया। कहने लगा, अगर शादी करना होगी तो अभी करना होगी, वरना तुम्हारे घर वालों को हमारे मुआशके की खबर हो जाए तो वो तुम्हें एक दिन भी घर न रहने दें, कल ही रुखसत कर देंगे। मैं हमीद की बातों से डर गई। मैं जानती थी कि मेरे घर वाले वाकई सख्त हैं, मगर उसके डराने पर मैं ज़्यादा ही जज्बाती हो गई। अब्दुल हमीद ने मुझे कायल कर लिया कि हमें घर से भाग जाना चाहिए। तब एक रात, अंधेरी रात, मैंने अपने घर की दहलीज पार कर ली। मैं और अब्दुल हमीद जब गली में पहुँचे तो पीछे से चौकीदार की सीटी सुनाई दी। अब्दुल हमीद एक डरपोक लड़का था। उसने जब ये सीटी सुनी तो मुझे कहने लगा कि तुम मुखालिफ समत में भागती जाओ, मैं उधर जाऊंगा। चौकीदार मेरे पीछे आएगा, तुम्हारे पीछे नहीं जाएगा, और अगर तुम्हारे पीछे आया भी तो लड़की समझकर तुम्हें छोड़ देगा, लेकिन मुझे नहीं बख्शेगा। तुम उस तरफ जाओ, मैं इधर को भागूंगा। भागकर तुम भी पार्क वाली गली में आ जाना और मैं भी वहीं पहुंच जाऊंगा। वहां से आके इकट्ठे चलेंगे। मैंने कहा ठीक है। अब्दुल हमीद उस समत को भाग गया। मैं पार्क वाली गली की तरफ भागी। चौकीदार तो अब्दुल हमीद ही की तरफ गया। मैं पार्क वाली गली की तरफ भागती चली गई, यहाँ तक कि मेरे पाँव थक गए। वहाँ पहुँचकर मेरी आंखें अब्दुल हमीद को तलाश करने लगीं। मैं उसे ढूंढ रही थी, मगर वो नहीं मिल रहा था। तभी मुझे अंदाज़ा हो गया कि अब्दुल हमीद तो मुझे छोड़कर जा चुका है, या उसे चौकीदार ने आन लिया है। अब मैं कहाँ जाऊँ? या खुदाया, इस वक्त घर जाऊँगी तो दरवाज़ा बंद हो चुका होगा, और अगर अब्बा तहज्जुद के लिए उठ गए हुए, फिर तो मेरे घर जाने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। घर जाना मौत से भी बदतर था। इसलिए मैंने वहाँ से कदम पीछे नहीं मोड़े, बल्कि आगे को चलने लगी। सामने वही पार्क था जहाँ हम दिन के वक्त खेला करते, या फिर हम सब घर वाले सर्दियों की धूप तापने आते थे। वहाँ पहुंचकर मैं एक तरफ बेंच पर बैठ गई। पार्क का दरवाज़ा खुशकिस्मती से खुला हुआ था। उस वक्त पार्क में कोई भी मौजूद नहीं था। गुप्त अंधेरा था और मुझे कीड़े मकोड़ों का डर भी सता रहा था। टिड्डियों का राग और मेंढकों की आवाज़ें मेरा दिल हौला रही थीं। पार्क में रात इस कदर खौफनाक थी कि मेरा दिल चाहा अभी आंखें बंद करूं और सुबह हो जाए, जबकि अभी सुबह का नामो निशान नहीं था। रात के तकरीबन 1 बजे होंगे। मैं डरने लगी कि कहीं पार्क में कोई ऐसा शख्स ना आ जाए जो मुझे मुश्किल में डाल दे। मैं सिमट कर बेंच पर बैठ गई। थोड़ी देर के बाद हवा चलने लगी। हवा के साथ साथ तेज़ बारिश भी शुरू हो गई। अब तो मेरी घबराहट में मज़ीद इजाफा हो गया। यूँ लगा थोड़ी देर यहाँ बैठूंगी तो अकड़ अकड़ कर ही मर जाऊंगी, मगर यहाँ से वापसी का भी कोई चारा नहीं था। तब मैंने एक दरख्त के नीचे पनाह ले ली। अभी थोड़ी देर गुजरी थी कि आसमानी बिजली गरजने चमकने लगी। आसमानी बिजली की कड़क देखकर मैं भी परेशान हो गई। उस बिजली की वजह से सारा पार्क चंद लम्हों में नज़र आता और अगले ही लम्हे सारा मंजर फिर तारीकी में डूब जाता। एक बार बिजली चमकी तो मैं ये देखकर हैरान रह गई कि मेरे बेंच के सामने ऐसा ही एक और बेंच मौजूद था, और उस पर भी एक लाल दुपट्टे वाली लड़की बैठी हुई थी। ये देखकर मेरी रीढ़ की हड्डी में एक सनसनी दौड़ गई। मैं तो यहाँ किसी वजह से पहुँची हूँ। ये लड़की यहाँ क्या कर रही है? कहीं ये कोई और मखलूक तो नहीं? ये सोच कर ही मेरा दिल कांपने लगा। अगली बार बिजली चमकी तो मैं उसकी तरफ देख भी नहीं पाई, क्योंकि मैं शदीद खौफज़दा थी, जबकि दरख्त के पत्तों में अजीब तरह की हरकत हो रही थी। मुझे यूँ लग रहा था
जैसे बारिश की निस्बत दरख्त से ज़्यादा पानी गिर रहा हो। मैं अपने ध्यान में बैठी थी। बारिश तो दरख्त के उस पार भी थी, फिर यहाँ बैठने का क्या फ़ायदा। मैंने सोचा किसी दूसरे दरख्त के नीचे बैठती हूँ। अभी मैंने ये सोचा ही था कि एक बार फिर ज़ोरदार कड़क के साथ आसमानी बिजली गरजी और मेरे सामने बैठी लड़की के चेहरे पर पड़ी। मैंने देखा वो एक इंतहाई हसीन लड़की थी, लेकिन उसका हुस्न अजीब सा था। उसके याकूती होंठ तो लाल थे, मगर आंखें स्याह काली थीं। मैं उसे देखकर पत्थर की होकर रह गई। मैंने उसे कुछ न कहा। वो भी पथराई हुई आंखों से मुझे देख रही थी। तभी मेरी नज़र अपने दुपट्टे पर पड़ी, जिस पर काफ़ी ज़्यादा खून गिर चुका था, जबकि मैं जिस दरख्त के नीचे बैठी थी उससे मज़ीद खून गिर चुका था। अब मुझ पर वाज़ेह हो गया कि मैं जहाँ बैठी हूँ वो कोई आम दरख्त नहीं, बल्कि कोई जिन्नाती दरख्त है। मेरा तो मारे डर के बुरा हाल था। इससे पहले कि दोबारा बिजली गिरजती चमकती और मेरी नज़र फिर से उस लड़की के भयानक चेहरे पर पड़ती, मैंने उठकर वहाँ से दौड़ लगा दी। दौड़ते दौड़ते मैं पार्क के सिरे पर पहुँच गई। मुझे न जाने किस चीज़ से ठोकर लगी और मैं गिर पड़ी। मुंह के बल ज़मीन पर गिरते ही मुझे शदीद चोट आई। उसके बाद मेरा जहन तारीकियों में डूबता चला गया और फिर न जाने मैं कब तक बेहोश रही। जब मेरी आँख खुली तो मैं एक मेहरबान औरत की गोद में लेटी हुई थी। औरत के चेहरे पर झुर्रियाँ थीं, मगर वो बहुत मेहरबान लग रही थी। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी और वो यकीनन मुझे देखकर परेशान हो रही थी। बेटी, तुम कौन हो और तुम्हें क्या हुआ है? बूढ़ी औरत ने मुझसे पूछा। आंटी, मैं तो यहाँ पर रात के वक्त आई थी। पार्क में बारिश हो रही थी। मेरे सामने एक लड़की बैठी थी और फिर मैं इससे आगे मज़ीद बोल नहीं सकी। मैं समझ गई हूँ बेटा, तुम पार्क के जिन्नाती दरख्त की बात कर रही हो ना। वहाँ जो भी बैठता है ज़िंदा नहीं बचता, लेकिन शुक्र है कि तुमने अपनी जान बचा ली। बल्कि अल्लाह ने तेरी जान बचा ली बेटे। तो अल्लाह का जितना शुक्र अदा करे उतना कम है। बूढ़ी औरत ने कहा। वो मेरे सर के बालों पर हाथ फेर रही थी। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि ये मुझ पर इस कदर मेहरबान क्यों है। मुझे घर वालों की याद भी आ रही थी। बूढ़ी ने मुझे बेचैन देखा तो सोने का मशवरा दिया। मैंने कहा मुझे सख्त भूख लगी है। बूढ़ी बोली, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लाती हूँ। थोड़ी देर के बाद वो कमरे से निकल गई। जब वो वापस आई तो उसके हाथ में एक ट्रे थी जिसमें डबल रोटी नुमा रोटियां थीं और उनके साथ गोश्त की सुर्ख भुनी हुई बोटियां थीं। बूढ़ी ने मेरे आगे ट्रे रखते हुए मुझे खाने का कहा। न जाने क्यों ये गोश्त मुझे अजीब सा लग रहा था। ये हद से ज़्यादा सुर्ख था, जबकि डबल रोटी भी सफ़ेद थी। मैंने गोश्त खाना शुरू किया तो मुझे इंतहाई लजीज लगा। बुढ़िया सामने बैठी मुझे शौक़ से देख रही थी। बूढ़ी अम्मा, अगर आप बुरा ना मानो तो आपसे एक बात पूछूं? मैंने कुछ सोचते हुए कहा। ये गोश्त आपने कहाँ से लाया है? बूढ़ी के जवाब का इंतज़ार किए बगैर मैंने कहा, बेटी, मैंने ख़ास किस्म के परिंदे पाले हुए हैं। ये मैं सिर्फ मेहमानों के लिए ज़िबा करती हूँ। इस वक्त तुम्हारे लिए मैंने 2 परिंदे ज़िबा किए। उनका गोश्त भूनकर तुम्हें दिया ताकि तुम्हारी जान में जान आए। मैं जानती हूँ तुमने कल रात से कुछ नहीं खाया होगा। बूढ़ी ने मेहरबान लहजे में कहा तो मैं उसकी बात पर खुश हो गई। बूढ़ी से मिलकर मुझे बहुत खुशी हुई, लेकिन मैं ये नहीं जानती थी कि ये मुझे कब अपने घर से जाने का कहेगी। वैसे भी मेरा अब और कोई ठिकाना नहीं था। मेरा दिल चाहता कि ये बूढ़ी मुझे रोक ले और मैं इसी के घर रह जाऊं। दरबदर की ठोकरें खाने से तो अच्छा था कि अपने ही मोहल्ले की एक बुढ़िया के पास रह लेती। तब उसने मेरी कहानी पूछी तो मैंने उसे लफ्ज़ बलफ्ज़ सब कुछ बता दिया। कहने लगी, बेटी, तुमने अपने घर से निकलकर अच्छा नहीं किया। शरीफ लड़कियों के ये अतवार नहीं होते। लेकिन कोई बात नहीं, मैं जानती हूँ इसमें तेरा ही कसूर नहीं है। बाकी लोग भी बराबर के मुलव्विस हैं। लेकिन फ़िक्र की कोई बात नहीं, तू मेरे यहाँ रह सकती है जब तक चाहे। मैं तेरे घर वालों को नहीं बताऊंगी कि तू यहाँ है। क्या आप मेरे घर वालों को बाहर चली गई? वो लड़की मुझसे आकर मिली। उसका अंदाज़ बिल्कुल बहनों जैसा था। उसने मुझे प्यार से एक जगह बिठाया
اور مجھے سبق پڑھانے لگی۔ حالانکہ میں نے ابھی وضو بھی نہیں کیا تھا، مگر وہ مجھے قرآن پاک کے بنیادی اسباق پڑھانے لگی۔ اس کا لہجہ اور اس کا تلفظ انتہائی خوبصورت تھا۔ کہنے لگی کہ تم قرآن پاک اگر دل لگا کر پڑھنا چاہو تو 3 مہینوں میں بھی سیکھ سکتی ہو، لیکن اس کے بعد تمہاری زندگی میں سالوں تبدیلیاں آئیں گی، اور ایسی تبدیلیاں جو تمہاری زندگی کو بدل کر رکھ دیں گی۔ لڑکی کی بات پر میں بہت متاثر ہوئی، کیونکہ یہ باتیں میں بچپن سے سنتی آئی تھی، مگر کبھی قرآن پاک پڑھنے کا اتفاق نہیں ہوا تھا، بلکہ میں نے تو صرف نورانی قاعدہ ہی ختم کیا تھا۔ اس کے بعد میں نے قرآن پاک کو ہاتھ تک نہ لگایا۔ یہ میری بدقسمتی تھی یا پھر اپنی کاہلی اور سستی کہ میں قرآن پاک مکمل نہیں کر سکی۔ اگلے دن سے میں نے اس لڑکی کے ساتھ قرآن پاک پڑھنا شروع کر دیا۔ یہ لڑکی خوش الحانی سے تلاوت کرتی اور اس قدر خوبصورت آواز ہوتی کہ سننے والا ٹھہر جاتا۔ میں بھی اس کی آواز میں کھو سی جاتی۔ وہ انتہائی خوبصورت آواز کی مالک تھی۔ کچھ دن کے بعد اس نے مجھے پہلا سپارہ ختم کروا دیا۔ اب میں بھی اپنے آپ کو خوش قسمت اور نیک محسوس کر رہی تھی کہ یہاں آ کر میں نے کچھ تو سیکھا۔ حامد کا غم بھی دل سے نکل گیا، اور یہ احساس جرم بھی کہ میں نے بہت بڑا گناہ کیا ہے، کیونکہ میں نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لی تھی۔ میرے خیال میں جب اللہ انسان کو معاف کر دیتا ہے تو انسان کا دل بھی پچھتاوے کے احساس سے آزاد ہو جاتا ہے۔ اس دن کے بعد سے میرا دل کھلتا چلا گیا۔ میں نے سمن کی مدد کے بغیر بھی قرآن پاک پڑھنا شروع کر دیا۔ اب مجھے قرآن پاک میں جنون کی حد تک لگاؤ ہو چکا تھا، یہاں تک کہ مجھے عربی پڑھنا بخوبی آ گیا۔ اب صرف دیر اس بات کی تھی کہ مجھ سے کوئی حافظہ یا قاریہ آ کر قرآن پاک کا امتحان لے اور مجھے اس بات کی یقین دہانی کروائے کہ اب مجھے قرآن پاک پڑھنے میں کوئی دقت نہیں ہوگی۔ گزرتے دنوں کے ساتھ میں دیکھ رہی تھی کہ مجھے سمن بہانے سے سورہ جن پڑھنے سے منع کرتی ہے۔ اس کی یہ بات میری سمجھ سے بالا تر تھی، مگر وہ چونکہ میری استانی رہ چکی تھی، اس لیے اس کی بات کو درجہ دینا میرا فرض تھا۔ میں نے کہا صحیح ہے، جو صورتیں تم پہلے کہو گی میں وہی یاد کروں گی، کیونکہ تم مجھ سے بڑی ہو، تمہارا حکم ماننا میرا فرض ہے۔ سمن کو میری بات سے خوشی ہوئی، کہنے لگی مجھے تم جیسی لڑکی سے یہی امید تھی، بس اب تم انتظار کرو کب ہمارے گرو آئیں گے اور تمہیں اس قبیلے کی ملکہ کا تاج پہنا دیں گے۔ اس کی بات سن کر میں حیران رہ گئی۔ کیا مطلب؟ یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ میں تو اپنے گھر سے کافی دور ہوں، تم لوگ میرے گھر والوں کو بھی نہیں جانتے، اور پھر میرے ماضی کے بارے میں تم بخوبی جانتی ہو۔ ایسے میں کسی قبیلے کے سردار سے شادی کر کے بعد میں اس کی نظروں میں گرنا نہیں چاہتی۔ میں جانتی ہوں مجھ جیسی لڑکی کو کوئی قبول نہیں کرے گا۔ میری بات ختم ہوئی تو وہ پھر سے مجھے تسلیاں دینے لگی۔ تم خواہ فکر کرتی ہو، ایسی کوئی بات نہیں۔ شام کو جب وہ آئیں گے تو تم خود ہی دیکھ لینا کہ وہ کس قدر حسین اور ایک مہربان شخصیت کے مالک ہیں۔ بس تم انتظار کرو اور دیکھتی جاؤ کہ تمہاری زندگی میں کیا کیا تبدیلیاں آتی ہیں۔ تم نے جو کیا ہے وہ قابل ستائش ہے، اس کے بعد تمہیں اس کا صلہ ملنا باقی ہے۔ سمن نے کہا اور مجھے دیکھ کر مسکرانے لگی، تو گویا وہ اپنے قبیلے کے سردار سے واقعی میری شادی کروانے میں دلچسپی رکھتی تھی، حالانکہ میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ اور پھر اگلے دن ایک باوقار نوجوان اس کمرے میں داخل ہوا۔ نوجوان کے ہاتھ میں تلوار بھی تھی اور اس کے کپڑے بھی شاندار تھے، سر پر پگڑی باندھ رکھی تھی اور چہرے پر داڑھی سجائی تھی۔ میں نے اسے دیکھتے ہی ماشاءاللہ کہا، وہ واقعی قابل ستائش تھا۔ اس کی ایک جھلک کسی بھی لڑکی کو دیوانہ کر سکتی تھی۔ میں نے اسے دیکھ کر نظریں جھکا لیں، مگر نہ جانے کیوں مجھے ایک عجیب سا احساس ہوا۔ مجھے لگا گویا یہ کوئی اور مخلوق ہے جو مجھ پر حد سے زیادہ مہربان ہوتی جا رہی ہے۔ لڑکیوں کی چال ڈھال اور لڑکے کا لب و لہجہ کم از کم ہمارے ملک کا نہیں لگ رہا تھا، بلکہ وہ تو کوئی پرانا مصری شہزادہ لگ رہا تھا۔ میں نے شادی کرنے کے لیے حامی تو بھر دی، مگر دل ہی دل میں پریشان تھی، اور پھر جب نکاح کا وقت آیا تو میری پریشانی اور بھی دیدنی تھی۔ اس وقت نہ جانے میرے دل میں کیا سمائی کہ میں نے آیت الکرسی اور سورہ جن کا ورد شروع کر دیا۔ ایسا کرنے کی دیر تھی کہ ہال میں خاموشی چھا گئی۔ ایک بوڑھا بزرگ غصے سے اٹھ کر کھڑا ہوا۔ میں نے کہا تھا نا، انسان اپنی اوقات دکھا ہی دیتا ہے۔ میں نے کہا تھا
مسلمان کبھی اپنا مذہب نہیں چھوڑتا. تم لوگوں کو یقین نہ آیا. اب دیکھو اس کی حرکت کی وجہ سے ہمیں کس قدر نقصان ہوتا جا رہا ہے. بوڑھے نے کہا اور اپنے کپڑوں کو جھاڑنے لگا جیسے میں نے اس کے کپڑوں پر مٹی ڈال دی ہو. تب ان سب نے میرے آگے ہاتھ جوڑے اور بولے تم اپنے گھر میں آگ مت جلایا کرو ورنہ ہم سب مر جائیں گے اور ہمارے مرنے کے بعد تم سے بدلہ لینے ہمارے ساتھی جنات آئیں گے. اسی وقت خاموش ہو جاؤ, ہم تمہیں تمہارے گھر واپس پہنچا دیں گے. میں نے یہ سنا تو خاموش ہو گئی. اس کے بعد میرے آس پاس اندھیرا چھا گیا. جب دوبارہ میری آنکھوں نے روشنی دیکھی تو میں اپنے گھر کے پاس والے پارک میں بیٹھی ہوئی تھی. میرے آس پاس کچھ بھی نہیں تھا, نہ وہ بارش, نہ وہ لڑکی اور نہ وہ سارا منظر جو میں کچھ دیر پہلے دیکھ چکی تھی. بارش ختم ہو چکی تھی اور میں یہیں بیٹھی ہوئی تھی. یا خدایا, یہ میں نے کیا دیکھا؟ میں دل ہی دل میں سوچنے لگی. جلدی سے بھاگتی ہوئی پارک سے باہر آئی اور سرپٹ بھاگتی اپنے گھر داخل ہو گئی. ابھی تک ابا نہیں جاگے تھے. شاید بارش کی وجہ سے آج وہ تہجد پڑھنے نہیں اٹھے تھے. میں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور دبے قدموں اپنے کمرے میں آ کر سو گئی. صبح اٹھی تو مجھے بخار نے آ لیا تھا. میں بخار میں تپ رہی تھی. ہفتے کے بعد میں صحت یاب تو ہو گئی, لیکن اس سب میں حیرت والی بات یہ تھی کہ ہفتے بعد جب میں نے قرآن پاک کھولا تو میں فر قرآن پڑھ رہی تھی. میں آج تک حیران ہوں کہ ایک رات میں مجھے قرآن پڑھنا کیسے آ گیا, حالانکہ قرآن پڑھنے کے لیے سالوں سال چاہیے ہوتے ہیں, مگر میرے ساتھ جو ہوا وہ کسی معجزے سے کم نہیں تھا. اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے. اور ہاں, اگر آپ کی کسی دوست, رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے.